बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत मेहरबान रहमत वाला। मेरे मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, आज की वीडियो में एक ऐसा अजीम वाक़या आप लोगों की नज़र पेश करने जा रहे हैं कि जिसे सुनने के बाद आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। जी हाँ, ये वाक़या हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डालने का वाक़या है। जी हाँ, कुफ़ार ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में क्यों डाला और कैसे डाला, और आप उस आग में कितने दिन तक रहे और उस आग से सही सलामत कितने दिनों बाद निकले। इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को आखिर तक बगौर देखें। तो आइए शुरू करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुत परस्ती के मामले में पहले तो अपनी कौम से मुनाज़रा करके हक़ को ज़ाहिर कर दिया, मगर लोगों ने हक़ को कबूल नहीं किया, बल्कि ये कहा कि कल हमारी ईद का दिन है और हमारा एक बहुत बड़ा मेला लगेगा, वहाँ आप चल कर देखें कि हमारे दीन में क्या लुत्फ़ और कैसी बहार है। इस कौम का ये दस्तूर था कि सालाना इन लोगों का एक मेला लगता था। लोग एक जंगल में जमा होते और दिन भर लहू व लाब में मशगूल रहकर शाम को बुत खाने में जाकर बुतों की पूजा करते और बुतों के चढ़ावे, मिठाइयों और खानों को प्रसाद के तौर पर खाते। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कौम की दावत पर थोड़ी दूर तो मेले की तरफ चले, लेकिन फिर अपनी बीमारी का उज़्र करके वापस चले आए और कौम के लोग मेले में चले गए। फिर जो मेले में नहीं गए, आपने उन लोगों से साफ साफ कह दिया। पारा नंबर 17 सूरह अंबिया आयत नंबर 57। तर्जमा कंजुल ईमान। और मुझे अल्लाह की कसम है, मैं तुम्हारे बुतों का बुरा चाहूँगा बाद इसके कि तुम फिर जाओ पीठ देकर। चुनाचे इसके बाद आप एक कुल्हाड़ी लेकर बुतखाने में तशरीफ़ ले गए और देखा कि इसमें छोटे बड़े बहुत से बुत हैं और दरवाजे के सामने एक बहुत बड़ा बुत है। इन झूठे माबूदों को देखकर तौहीद इलाही के जज्बे से आप जलाल में आ गए और कुल्हाड़ी से मार मार कर बुतों को चिकनाचूर कर डाला और सबसे बड़े बुत को छोड़ दिया और कुल्हाड़ी उसके कंधे पर रखकर आप बुतखाने से बाहर चले आए। कौम के लोग जब मेले से वापस आकर बुत पूजने और प्रसाद खाने के लिए बुतखाने में घुसे तो ये देखकर हैरान रह गए कि उनके देवता टूटे फूटे पड़े हुए हैं। एकदम सब बौखला गए और शोर मचाकर चिल्लाने लगे। पारा नंबर 17 सूरह अंबिया आयत नंबर 59। तर्जमा कंजुल ईमान। किसने हमारे खुदाओं के साथ ये काम किया, बेशक वो जालिम है। तो कुछ लोगों ने कहा कि हमने एक जवान को जिसका नाम इब्राहिम है, उसकी ज़बान से इन बुतों को बुरा भला कहते हुए सुना है। कौम ने कहा कि उस जवान को लोगों के सामने लाओ, शायद लोग गवाही दें कि उसने बुतों को तोड़ा है। चुनाचे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बुलाए गए तो कौम के लोगों ने पूछा कि ए इब्राहीम, क्या तुमने हमारे खुदाओं के साथ ये सलूक किया है? तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हारे इस बड़े बुत ने किया होगा, क्योंकि कुल्हाड़ी इसके कांधे पर है। आखिर तुम लोग अपने इन टूटे फूटे खुदाओं ही से क्यों नहीं पूछते कि किसने तुम्हें तोड़ा है? अगर ये बुत बोल सकते हों तो इन्हीं से पूछ लो, वो खुद बता दें कि किसने इन्हें तोड़ा है। कौम ने सर झुकाकर कहा कि ए इब्राहीम, हम इन खुदाओं से क्या और कैसे पूछें? आप तो जानते ही हैं कि ये बुत बोल नहीं सकते। ये सुनकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जलाल में तड़प कर फरमाया। पारा नंबर 17 सूरह अंबिया आयत नंबर 66 से 67 तक। तर्जमा कंजुल ईमान। कहा, तो क्या अल्लाह के सिवा ऐसे को पूजते हो जो ना तुम्हें नफ़ा दे ना नुकसान पहुँचाए? तुफ है तुम पर और इन बुतों पर जिनको अल्लाह के सिवा पूजते हो। तो क्या तुम्हें अकल नहीं? आपकी इस हक गोई का नारा सुनकर कौम ने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि शोर मचाया और चिल्ला चिल्ला कर बुत परस्तों को बुलाया। पारा नंबर 17 सूरह अंबिया आयत नंबर 68। तर्जमा कंजुल ईमान। इनको जला दो और अपने खुदाओं की मदद करो अगर तुम्हें करना है। चुनाचे जालिमों ने इतना लंबा चौड़ा आग का अलाव जलाया कि उस आग के शोले इतने बुलंद हो रहे थे कि उसके ऊपर से कोई परिंदा भी उड़कर नहीं जा सकता था। फिर आपको नंगे बदन करके इन जुल्म व सितम के मुजस्समों ने
ایک گوفن کے ذریعے اس آگ میں پھینک دیا، اور اپنے اس خیال میں مگن تھے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جل کر راکھ ہو گئے ہوں گے، مگر احکم الحاکمین کا فرمان اس آگ کے لیے یہ صادر ہو گیا کہ پارہ نمبر 17 سورہ انبیاء آیت نمبر 69 ترجمہ کنز ایمان، ہم نے فرمایا اے آگ ہو جا ٹھنڈی اور سلامتی ابراہیم پر۔ چنانچہ نتیجہ یہ ہوا کہ جس کو قرآن نے اپنے قاہرانہ لہجے میں ارشاد فرمایا کہ پارہ نمبر 17 سورہ انبیاء آیت نمبر 70 ترجمہ کنز ایمان، اور انہوں نے اس کا برا چاہا تو ہم نے انہیں سب سے بڑھ کر زیاں کار کر دیا۔ آگ بجھ گئی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام زندہ اور سلامت رہ کر نکل آئے، اور ظالم لوگ کفِ افسوس مل کر رہ گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا توکل۔ روایت ہے کہ جب نمرود نے اپنی ساری قوم کے روبرو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینک دیا تو زمین و آسمان کی تمام مخلوقات چیخ مار مار کر بارگاہ خداوندی میں عرض کرنے لگیں کہ خداوند، تیرے خلیل آگ میں ڈالے جا رہے ہیں، اور ان کے سوا زمین میں کوئی اور انسان تیری توحید کا علمبردار اور تیرا پرستار نہیں، لہذا تو ہمیں اجازت دے کہ ہم ان کی امداد و نصرت کریں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابراہیم میرے خلیل ہیں اور میں ان کا معبود ہوں، تو اگر حضرت ابراہیم تم سبوں سے فریاد کر کے مدد طلب کریں تو میری اجازت ہے کہ سب ان کی مدد کرو، اور اگر وہ میرے سوا کسی اور سے کوئی مدد طلب نہ کریں تو تم سب سن لو کہ میں ان کا دوست اور حامی و مددگار ہوں، لہذا تم اب ان کا معاملہ میرے اوپر چھوڑ دو۔ اس کے بعد آپ کے پاس پانی کا فرشتہ آیا اور کہا کہ اگر آپ فرمائیں تو میں پانی برسا کر اس آگ کو بجھا دوں۔ پھر ہوا کا فرشتہ حاضر ہوا اور اس نے کہا کہ اگر آپ کا حکم ہو تو میں زبردست آندھی چلا کر اس آگ کو اڑا دوں۔ تو آپ نے ان دونوں فرشتوں سے فرمایا کہ مجھے تم لوگوں کی کوئی ضرورت نہیں، مجھ کو میرا اللہ کافی ہے، اور وہی میرا بہترین کارساز ہے، وہی جب چاہے گا اور جس طرح اس کی مرضی ہوگی میری مدد فرمائے گا۔ کون سی دعا پڑھ کر آپ آگ میں گئے؟ ایک روایت میں یہ بھی آیا ہے کہ جب کافروں نے آپ کو آگ میں ڈالا تو آپ نے اس وقت یہ دعا پڑھی، لا الہ الا انت سبحانک لک الحمد وَلَكَ الْمُلْكُ لا شریک لک۔ اور جب آپ آگ کے شعلوں میں داخل ہو گئے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور کہا کہ اے خلیل اللہ، کیا آپ کو کوئی حاجت ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ تم سے کوئی حاجت نہیں ہے۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ پھر خدا ہی سے اپنی حاجت عرض کیجئے۔ تو آپ نے جواب دیا کہ وہ میرے حال کو خوب جانتا ہے، لہذا مجھے اس سے سوال کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر شریف 16 یا 20 برس کی تھی۔ آپ کتنی دیر تک آگ میں رہے؟ اس بارے میں کہ آپ کتنی مدت تک آگ کے اندر رہے 3 اقوال ہیں۔ نمبر 1، بعض مفسرین کا قول ہے کہ 7 دنوں تک آپ آگ کے شعلوں میں رہے۔ نمبر 2، اور بعض نے تحریر کیا ہے کہ 40 دن تک رہے۔ نمبر 3، اور بعض کہتے ہیں کہ 50 دن تک آپ آگ میں رہے۔ واللہ تعالی عالم۔ اس واقعے سے ان لوگوں کو تسلی ملتی ہے جو باطل کی طاغوتی طاقتوں کے بالمقابل استقامت کا پہاڑ بن کر ڈٹ جاتے ہیں۔ آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا۔ یہ آج کی ویڈیو ہماری اپنے اختتام کو پہنچی۔ ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں ایک نئے واقعے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اور ہمارے اس اسلامک چینل کو لائک، سبسکرائب اور دوسرے لوگوں کے ساتھ صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر کرنا نہ بھولیے۔ السلام علیکم۔